बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वकास खान ऑफिशियल के साथ वकास खान आपकी खिदमत में हाजिर है। आज सुबह सवेरे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक और बड़ा धचका लगा अली ज़ैदी की सूरत में, और अली ज़ैदी ने सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर ली। जैसा कि आप जानते हैं कि जो कोर लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनकी जानिब से सियासत से ही किनारा कशी इख्तियार की जा रही है, न कि किसी और जमात में शमूलियत। इसकी वजह क्या है ये आपको बाद में बताएंगे। साथ ही साथ अली ज़ैदी का सियासी सफ़र कैसा रहा और अली ज़ैदी बुनियादी तौर पर थे कौन, इस पर बात करेंगे आज, और तमाम तर सूरत हाल पर नज़र दौड़ाएंगे और आपको मालूमात फराहम करेंगे अली ज़ैदी से मुतल्लिक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध के सदर थे अली ज़ैदी, और इनकी सियासत का जो सफ़र है, सियासी सफ़र, उसका आगाज़ 1999 से हुआ। 2002 में अली ज़ैदी ने इंतखाबात में हिस्सा लिया। ये कौम सूबाई असम्बली का हल्का था 116, जिसमें तकरीबन 3000 के लगभग इन्होंने वोट लिए और नाकाम रहे। अली ज़ैदी बहुत ही, वो जिस तरह कहते हैं कि बड़बोले जैसे इंसान थे, जहाँ जाते थे महफिल लूट लेते थे और गपशप बहुत ज़्यादा लगाते थे। अली ज़ैदी जैकबाबाद से भी इंतखाबी अमल में इन्होंने हिस्सा लिया। वो क्यों लिया वो आपको बताएंगे। साथ ही साथ जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब जो थे, उन्होंने अली ज़ैदी को एक तोहफ़ा दिया, उसकी कहानी भी आपको सुनाएंगे। आगाज़ करते हैं अली ज़ैदी का जो सफ़र था कौमी असम्बली में। पहली बार इंतखाबात में जो हिस्सा लिया, कौमी असम्बली के हलके में पहली बार जब हिस्सा लिया, वो जैकबाबाद से लिया। जैकबाबाद में इन्होंने क्यों अपने कागजात जमा कराए, साथ ही साथ कराची से भी ये उसी वक्त उसी अरसे में जो है इंतखाबी अमल में इन्होंने हिस्सा लिया। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ यह है कि जैकबाबाद क्यों, तो इनसे जब पूछा गया कि आप जैकबाबाद से क्यों इंतखाबी अमल में हिस्सा ले रहे हैं, तो इनका ये कहना था कि ये मैं इमरान खान के कहने पर ले रहा हूँ, क्योंकि उस वक्त मामला ये था कि सिंध में पीपल्स पार्टी के अलावा जो बड़ी जमातें हैं पाकिस्तान की, जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो गई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो गई, इनके उम्मीदवारों को वहाँ से इंतखाबी अमल में हिस्सा लेना बहुत दुश्वार समझा जाता था। तो ये बुत तोड़ने के लिए इमरान खान ने अली ज़ैदी को कहा कि आप सिंध से इंतखाबी अमल का हिस्सा बने, और यही वजह थी कि जैकबाबाद से इन्होंने बाकायदा तौर पर कौमी असम्बली की नशिस्त में हिस्सा लिया। अच्छे वोट लिए, लेकिन नशिस्त इनके नाम नहीं रही। नशिस्त वही जो रिवायती सियासत है, रिवायती सियासतदान हैं, उन्होंने ही कौमी असम्बली की नशिस्त से मैदान मारा। लेकिन अली ज़ैदी ने सिंध में PTI को बाकायदा तौर पर मुतारिफ़ करवाया। 25 दिसंबर 2014 को अली ज़ैदी को कराची का सदर मुंतखब किया गया, और सदर तो मुंतखब हुए ही है, लेकिन उसके बाद कुछ PTI के मामलात कराची में उसमें यूँ कह लीजिए कि जैसे एनर्जी आ गई एक, और लोकल सतह पर मजबूत हुई PTI। बाकायदा धरनों में शिरकत हुई। आपको याद होगा कि जब नेटो सप्लाई अफ़गानिस्तान जाती थी, तो उसके ख़िलाफ़ जब PTI अपोजिशन में थी, तो मुल्क भर में धरने दिए थे। तो कराची में भी अली ज़ैदी की सदारत में अहम शाहराहों पर धरने दिए गए, और ये जो सदारत थी इनकी कराची की, तो ये बाकायदा तौर पर 2018 के जो आम इंतखाबात थे उनकी तैयारी का एक तसलसल था। महंगाई का मामला हो, बिजली का मामला हो, पानी का मामला हो, सड़कों का मामला हो, PTI सड़कों पर नज़र आने लगी। और सिंध भर में जो एक मार्च किया था ये मोरूसी सियासत के ख़िलाफ़ PTI ने, उसकी क़यादत भी अली ज़ैदी ने की, और उसके साथ साथ दीगर क़यादत भी कराची की इनके साथ शामिल रही। बल्दियाती इंतखाबात होते हैं, उस बल्दियाती इंतखाबात में PTI को बहुत ज़्यादा यानी तनकीद का निशाना ही बनाया गया, और बहुत इबरतनाक शिकस्त अगर आप कह लें तो वो बुरा नहीं होगा। जब MQM का मेयर बना था कराची में, ये उस वक्त की बात है, तो उस वक्त PTI को जो नुकसान हुआ, जो शिकस्त हुई, उसके बाद अली ज़ैदी साहब ने सदारत से इस्तीफ़ा दिया, और अली ज़ैदी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नए सदर जो कराची के मुंतखब हुए, जो गुज़िश्ता एक हफ़्ते के अंदर अंदर जिन्होंने पार्टी से किनारा कशी इख्तियार की और सियासत छोड़ने का ऐलान किया, आफ्ताब सिद्दीकी साहब, वो आए मैदान में, और उनको बाकायदा तौर पर कराची की सदारत दी गई, सदारत दे दी गई। लेकिन उनके और अली ज़ैदी के बीच मामलात कुछ बन नहीं पाए, और अली ज़ैदी उनको बारहा तनकीद करते रहे, तनकीद का निशाना बनाते रहे,
اور خط و کتابت کا ایک سلسلہ ان کے بیچ جاری رہا، اور کوئی بھی پی ٹی آئی کراچی کوئی کام کرتی، سڑکوں پر نظر آتی یا کوئی حکمت عملی کے لیے آگے بڑھتی تو علی زیدی اس کو تنقید کا نشانہ بناتے تھے، اور پی ٹی آئی کے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ آفتاب صدیقی کو کراچی کی صدارت ملنے کے بعد بہت زیادہ علی زیدی اور آفتاب صدیقی کے بیچ جو چپکلش تھی وہ جاری رہی، اور یہ ہم نے ابھی حال ہی میں جو انتخابات ہوئے اس کے بعد جو پکڑ دھکڑ کا سلسلہ شروع ہوا تھا، پی ٹی آئی کے کچھ لوگ جو گرفتار ہوئے تھے تو ان کو عدالتوں میں جب پیش کرتے تھے تو دو گروہ ہمیں باقاعدہ دکھائی دیتے تھے، اور پی ٹی آئی کی جو مقامی قیادت ہے وہ یہ کہتے ہوئے نظر آئی کہ علی زیدی صرف میڈیا ٹاک کے لیے اور میڈیا میں نظر آنے کے لیے سامنے نظر آتے ہیں، ادروائز علی زیدی کا اب کوئی کردار نہیں رہا۔ 2018 کے عام انتخابات جب آئے اس میں علی زیدی حلقہ 244 قومی اسمبلی کا یہ حلقہ تھا، یہاں سے میدان میں اترے، اور نہ صرف میدان میں اترے بلکہ ایم کیو ایم کو شکست دی، جو کہ ناممکن سی بات تھی، اور علی زیدی کی جانب سے یہ بہت بڑی کامیابی تھی۔ ویسے تو کراچی بھر میں پی ٹی آئی کی جو قیادت تھی، جو منتخب نمائندے اس وقت منتخب ہوئے، سب ہی یعنی ایک بہت ہی بڑی خبر تھی یہ کہ فیصل واڑہ سمیت دیگر حلقوں میں، جیسے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین مرحوم تھے، اس طرح علی زیدی تھے، بہت بڑی بڑی جو اسامیاں تھیں، جیسے ایم کیو ایم کے بڑے امیدوار تھے، ان کو شکست فاش دے کر یہ قومی اسمبلی کے انتخابات جیتے، اور کراچی باقاعدہ طور پر انہوں نے اپنے نام کیا، اور کہنے جانے لگا کہ کراچی پی ٹی آئی کا ہوا۔ ایم کیو ایم سے جو کراچی کا جو ایم کیو ایم کے سر پہ جو کراچی کا تاج پڑا ہوا تھا وہ پی ٹی آئی کی طرف چلا گیا، اور صوبائی اسمبلی کی بھی اچھی خاصی نشستیں کراچی سے لی گئیں اور سندھ سے بھی لی گئیں۔ علی زیدی بارہاں ان کو جب بھی محفلوں میں یا سیاسی کوئی سرگرمی ہوتی تھی، جب بھی ان سے ملاقات ہوتی تھی تو یہ کچھ نہ کچھ بولا کرتے تھے۔ وہ تو ایک بار ایک محفل میں ایک سیاسی ایونٹ میں یہ آئے اور انہوں نے جوتے بہت اچھے پہنے ہوئے تھے، تو ان سے پوچھا گیا، ایک صحافی نے ان سے سوال کیا فیض اللہ خان نے کہ جوتے آپ نے بہت اچھے پہنے، تو علی زیدی صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ جوتے ان کو ریٹائرڈ قمر باجوہ جو چیف آف آرمی اسٹاف تھے ان کی جانب سے تحفتاً دیے گئے ہیں، اور یہ تحفے کے جوتے ہیں جو وہ پہنے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد پہلی بار جب علی زیدی کی گرفتاری عمل میں لائی گئی وہ تھی 15 اپریل کو، جب 17 کروڑ روپے کے مبینہ جعلسازی کے مقدمے میں ان کو گرفتار کیا گیا۔ بعد ازاں ان کو ضمانت دی گئی اور یہ رہا ہوئے۔ پھر اس کے بعد اپریل کے بعد مئی کے واقعات کا سامنا کرنا پڑا، 9 مئی کے واقعات، اور علی زیدی کا جو اس وقت کی گرفتاری تھی 10 مئی کو، اس بیچ ہوا گیا۔ 9 مئی کے جو واقعات تھے اس میں سڑکوں پر جو نظر آیا ہمیں وہ پی ٹی آئی کے عام کارکنان تھے جو کہ انتہائی غم و غصے کا اظہار کر رہے تھے، جو اشتعال میں تھے، اور اس وقت جو نرسری کے مقام پر شارع فیصل پر جو انصاف ہاؤس ہے وہاں پر مین سٹریم جو قیادت ہے ان کی پی ٹی آئی کی وہ نظر نہیں آئی۔ یہی وجہ ہے کہ جو عام کارکنان تھے وہ غم و غصے کا اظہار اس طرح کر رہے تھے کہ جو قومی املاک تھی، جیسے کہ رینجرز کی چوکی ہو گئی، پولیس چوکی ہو گئی، کچھ 2-3 گاڑیاں انہوں نے نظر آتش کی، اور ان کو وہاں پر کنٹرول کرنے کے لیے اس وقت کی مین سٹریم جو ان کی لیڈرشپ ہے وہ نظر نہیں آئی۔ اگر وہ ہوتے تو شاید یہ معاملہ سامنے نہ آتا، یہ معاملات جو تھے یہ روکے جا سکتے تھے۔ لیکن علی زیدی کو گرفتار کہاں سے کیا؟ علی زیدی کو گرفتار وہاں سے کیا جہاں احتجاج کا دور دور کا کوئی تعلق نہیں تھا، کالا پھول کا یہ مقام تھا جہاں سے ان کو حراست میں لیا گیا، اور اوائل میں کسی طرف سے کوئی اطلاع نہیں مل رہی تھی کہ علی زیدی ہیں کہاں۔ بعد ازاں پی ٹی آئی کی جانب سے ایک پریس ریلیز جاری کی گئی جس میں کہا گیا کہ علی زیدی کو پولیس نے حراست میں لے لیا، لیکن اس کے بعد فیملی کو کوئی اطلاع نہیں دی گئی، اور ان کی اہلیہ یاسمین علی زیدی سندھ ہائی کورٹ سے ان کو رجوع کرنا پڑا اپنی بیٹی کے امراء سچا زیدی کے امراء، اور وہ وہاں پر درخواست انہوں نے لگائی اور کہا گیا کہ یہ جو بغیر وارنٹ کے اور بغیر وجہ کے گرفتار کیا گیا یہ سراسر ناانصافی ہے اور قانون کی خلاف ورزی ہے۔ علی زیدی بیمار تھے، کم از کم فیملی کو اطلاع دی جاتی تاکہ ان کو کپڑے فراہم کیے جاتے اور ان کی ادویات ان کو فراہم کی جاتی۔ عدالت سے استدعا کی گئی کہ ہمیں بتایا جائے کہ علی زیدی ہیں کہاں تاکہ ہم ان سے ملیں، ان کو ادویات فراہم کریں، اور شدید تنقید کا نشانہ بنایا ان کی اہلیہ کی جانب سے اس حکومت کو۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ہی روز بعد اطلاع یہ ملی کہ علی زیدی صاحب جو ہیں وہ ان کو جیکب آباد جیل لے جایا جا رہا ہے۔
जैकोबाबाद जेल इनको मुंतकिल किया जा रहा था कि अचानक इत्तला मिली कि अली ज़ैदी साहब को वापस उनके घर लाया गया है और उनके घर को ही सब जेल करार दिया है। अली ज़ैदी ने अपने जो मीडिया ऑर्गेनाइजर्स हैं उनके तवस्सुत से मीडिया को इत्तला दी कि वो एक निजी अस्पताल में अपना चेकअप कराने जा रहे हैं, तो वहाँ पर मीडिया से गुफ्तगू करेंगे। और उस वक्त पीटीआई की दर्जनों जो कारकुनान कह लें या कुछ रहनुमा जो थे वो सियासत छोड़ चुके थे, और यही गुमान किया जा रहा था कि अली ज़ैदी भी अब पीटीआई भी छोड़ेंगे और सियासत से लाताल्लुकी का इजहार करेंगे या किसी और जमात में शमूलियत का ऐलान करेंगे। लेकिन हुआ कुछ यूं कि अली ज़ैदी साहब जो थे उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। वो आए, उन्होंने मीडिया से बात की और उन्होंने जो उनको मिली है जो पीटीआई की जानिब से सदारत मिली थी सिंध की, उस सदारत से उन्होंने लाताल्लुकी का इजहार किया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी हाल में नहीं छोड़ूंगा। तो ये मामला जो था अली ज़ैदी की जानिब से जब ये सामने आया तो उसके बाद सिंध हुकूमत की जानिब से नोटिफिकेशन जारी किया गया और नोटिफिकेशन में ये कहा गया कि अली ज़ैदी एक ख़तरनाक शहरी हैं पाकिस्तान के, जिनकी वजह से बहुत से पाकिस्तानियों को ख़तरात लाहक हैं, और इन ख़तरात को बांधते हुए हम अली ज़ैदी को जो है जैकोबाबाद जेल मुंतकिल कर रहे हैं। उससे पहले सिंध हुकूमत ने इनके घर को ही सब जेल करार दिया था, लेकिन अली ज़ैदी का ये कहना था कि मुझे जैकोबाबाद मुंतकिल कर रहे थे, लेकिन तबीयत की नासाजी के बायस मुझे वापस लाया गया और मेरे घर को ही सब जेल करा दिया गया। जो सियासी माहिरीन हैं वो इस मामले को इस तरह देखते हैं कि वो कहते हैं कि अली ज़ैदी पर प्रेशर बहुत डाला गया और इतना डाला गया कि उनको मजबूर किया गया कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में शायद वो पीटीआई से लाताल्लुकी का इजहार ना कर सके। उम्मीद ये जाहिर की जा रही थी कि वो पीटीआई से लाताल्लुकी का इजहार कर लेंगे, लेकिन लाताल्लुकी का इजहार न कर सके, जिसकी बिना पर उनको वापस जैकोबाबाद जेल भेजा गया। और जैकोबाबाद जेल भेजने के बाद उनको काफ़ी दिन, जो ज़राए बता रहे हैं कि काफ़ी दिन उनको उन पर ज़ोर ज़बरदस्ती की गई और पीटीआई से निकलने के लिए प्रेशर डाला गया। न सिर्फ निकलने के लिए प्रेशर डाला गया बल्कि उनको गवाह भी बनाने की कोशिश की गई। लेकिन अली ज़ैदी की जानिब से आज सुबह ही एक वीडियो मंजर आम पर आई जिसमें उन्होंने कहा कि 9 मई के वाक़यात जो थे, इससे पहले भी मैं कह चुका हूँ कि 9 मई के वाक़यात वो इंतहाई नाखुशगवार वाक़यात थे और उन वाक़यात का यानी जिस हद तक उसकी मजम्मत की जाए वो कम है। लेकिन उन्होंने कहा कि मैं जितनी भी ओहदे हैं उनके पास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, मैं उससे दस्तबरदारी का ऐलान करता हूँ और सियासत से मुस्तकिल बुनियादों पर किनारा कशी इख्तियार करता हूँ। ये अली ज़ैदी का वीडियो बयान था जो कि ट्विटर पर सबसे पहले आया और उसके बाद तमाम मीडिया ने इस चीज़ को ब्रेक किया और आज यानी मेन सिंध के बड़े रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अली ज़ैदी की जानिब से भी सियासत से किनारा कशी इख्तियार की। गुज़िश्ता रोज़ हमने इब्रारुल हक को देखा, जज्बाती हुए बहुत, लेकिन ये देखने में आ रहा है कि पीटीआई के जितने भी आला क़यादत है वो पीटीआई तो छोड़ रहे हैं, सियासत तो छोड़ रहे हैं, लेकिन किसी और जमात में जाने का ऐलान नहीं कर रहे हैं। ये इस बात के इशारे हैं जो सियासी माहिरीन हैं वो कहते हैं कि हो सकता है हालात मुनासिब हों, मवाफिक हालात हों तो ये वापस भी पीटीआई में आ सकते हैं, लेकिन किसी और जमात में न जाने का फ़ैसला इस वक्त एक बहुत अच्छा और पीटीआई के लिए मुस्बत पहलू समझा जा रहा है। दूसरी जानिब सियासी माहिरीन ये भी कह रहे हैं कि जिस तरह इन लोगों को सियासत से हटाया जा रहा है तो एक बहुत बड़ा खला पैदा होने वाला है पाकिस्तान की सियासत में, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत में आफ्ताब सिद्दीकी, अली ज़ैदी, इस तरह बहुत सारे जो लोग हैं, जैसे नए चेहरे थे, इब्रारुल हक हो गए, ये चेहरे बहुत कम थे। एक मोरूसी सियासत थी जो कि गुज़िश्ता कई सालों से चलती हुई आ रही थी, उस बुत को इन्होंने तोड़ा और अमली सियासत में दाखिल हुए। न सिर्फ दाखिल हुए बल्कि कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में इन्होंने अपनी जगह बनाई। ऐसी जगह बनाई कि इमरान खान जो कि इनके कायद हैं, उन्होंने ऐसी जहनसाजी की कि अब ये बुत तोड़ना नामुमकिन था। इस बुत को तोड़ने के लिए एक पूरी एक प्लानिंग के तहत इन लोगों को अब पीटीआई से अलग किया जा रहा है। न सिर्फ अलग किया जा रहा है बल्कि यह तसव्वुर किया जा रहा है कि आइंदा आम इंतखाबात इसी तनाजुर में उनका ऐलान किया जाएगा कि जब ये आला क़यादत पीटीआई के साथ नहीं हुई, यानी पीटीआई चेयरमैन इमरान खान के साथ उनकी ये टीम नहीं होगी तो मुमकिन है कि इनको शिकस्त दी जा सके। ग्राउंड की रियलिटी अगर देखी जाए तो इमरान खान की जानिब से जिस तरह की जहनसाजी 60% नौजवानों की गई है वो इतनी तगड़ी है कि शिकस्त में यानी बदल सकती है जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी है।
اس کے ساتھ ساتھ ہم نے بات کی جو سابق جج تھے، جسٹس تھے سپریم کورٹ کے، ان کا یہ کہنا تھا کہ جو عملی طور پر جو کام کرنے تھے اس حکومت نے وہ کام نہیں کر سکی، جو ڈیلیور کرنا تھا وہ ڈیلیور نہیں کر سکی. یہی وجہ ہے کہ یہ ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں تاکہ پی ٹی آئی کو کمزور کیا جائے. اور اس کا ایک مثبت پہلو یہ سمجھا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے جو نظریاتی لوگ ہیں جب اس امتحان سے گزرنے کے بعد سامنے آئیں گے تو پی ٹی آئی مزید مضبوط ہو جائے گی. اور عمران خان کو اب بھی اگر الیکشن ہوتے ہیں ان لوگوں کے ہٹنے کے باوجود عمران خان بھاری مارجن سے جیت سکتے ہیں. اب دیکھتے ہیں، یہ تو وقت بتائے گا کہ کیا صورتحال ہوتی ہے، لیکن روز ہی ایک نئی وکٹ عمران خان کی گرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. دیکھتے ہیں کہ عمران خان جو کہ اعصابی طور پر بہت مضبوط انسان ہیں اس ساری صورتحال سے کب تک یعنی اس نمٹتے ہیں اور کب تک اس کو برداشت کرتے ہیں. یہ سب باتیں وقت بتائے گا. اور عمران خان کل کہہ رہے تھے، گزشتہ روز ان کا بیان آیا ہے کہ جو بھی ان حالات کا ڈٹ کے مقابلہ کرے گا جیت اسی کی ہوگی. اور صبر کا دامن نہ چھوڑنے کا انہوں نے کارکنان کو کہا ہے کہ ساتھ رہیے، جڑے رہیے اور انتظار کیجئے. یہ کالی رات جو ہے یہ بہت جلد جو ہے ہٹ جائے گی. تاہم مزید جو بھی معلومات ہیں، مزید جو بھی انفارمیشن ہوگی علی زیدی سے متعلق، اس شہر سے متعلق، پاکستان سے متعلق، اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. چینل دیکھتے رہیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.